जय हिंद दोस्तों, मैं शाहिद खान आपका अपने YouTube चैनल इंडियन रिएक्ट में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज जो वीडियो मैंने रिएक्शन के लिए लिया है वो वीडियो जो है बाबा टोनी शाह चैनल नाम है और इस वीडियो का नाम है हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौज़ात। आइए अब अपन देखते हैं इस वीडियो में क्या मौज़ात ज़ाहिर किए गए हैं। वैसे तो हमारे नबी के हर अमल में ही मौज़ात थे और उनकी हस्ती जो है वो कायनात में कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता है। चलिए खैर देखते हैं वीडियो में क्या बताया गया है। मुझे तो काफ़ी इंटरेस्ट आ रहा है कि क्या कौन से मौज़ात हैं। चलिए अपन लोग मिल के देखते हैं और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करिए। चलिए मेरे साथ। एक मर्तबा जब कबीला कुरैशे मक्का ने इस्लाम को इस पूरी दुनिया में फैलते हुए देखा कि इस अकेले मोहम्मद की वजह से हमारे लोग जो बुतों की पूजा करते हैं, जो बुतों को अपना खुदा मानते हैं, वो लोग रोज बरोज इसके बताए हुए दीन में दाखिल होते जा रहे हैं और अगर ऐसे ही चलता रहा तो बहुत जल्द हमारे ही लोग इस मोहम्मद के दीन को कबूल करके हमें ही कत्ल कर देंगे। सो इसी वजह से कबीला कुरैशे मक्का ने व्यूअर्स, कबीला कुरैशे मक्का वो कबीला है, वो खानदान है कि जिस कबीले ने अपनी सारी जिंदगी इस काम के लिए लगा दी कि किसी न किसी तरह इस मोहम्मद के बताए हुए दीन को झूठा साबित किया जाए और इसके दीन का नामो निशान इस दुनिया की सफाई हस्ती से मिटा दिया जाए। व्यूअर्स, ये वही कबीला था कि जो कबीला अपनी सारी जिंदगी मक्का में रह के इस्लाम के खिलाफ साजिशें करता रहा और इसी कबीले की इन्हीं साजिशों की वजह से ही हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना चाहते हुए भी मक्का से मदीना की तरफ हिजरत करना पड़ी। सो इसी वजह से कबीला कुरैशे मक्का ने हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीन इस्लाम को झुटलाने के लिए, यानी कि झूठा साबित करने के लिए अपने सारे कबीले में से 3 अक्लमंद लोगों को बाहर निकाला और इन 3 अक्लमंद लोगों को नजरान के आलिम यहूदियों की तरफ भेजा कि जाओ नजरान और नजरान जाकर नजरान के आलिम यहूदियों से वो इल्म, वो बातें और वो उलूम सीख कर आओ कि जिन उलूम के जरिए हम मोहम्मद और मोहम्मद के दीन को झूठा साबित कर सकें। सो इसी तरह वो 3 अक्लमंद लोग सरजमीन मक्का से सरजमीन नजरान में पहुंचे। व्यूअर्स, नजरान एक शहर का नाम है और ये शहर मौजूदा दौर में सऊदी अरेबिया में मौजूद है। सो इसी तरह जब वो 3 अक्लमंद लोग सरजमीन मक्का से सरजमीन नजरान में पहुंचे तो सरजमीन नजरान में पहुंचने के बाद वहां पर उन 3 अक्लमंद लोगों की मुलाकात नजरान के सबसे बड़े यहूदी आलिमों से हुई। तो वहां के यहूदी आलिमों ने इन 3 अक्लमंद लोगों को 3 सवाल बताए और कहा कि जाओ और जाकर मोहम्मद से ये 3 सवाल करो और अगर मोहम्मद इन 3 सवालों का सही जवाब देता है तो ये समझ लेना कि वो एक सच्चा नबी है और जब वो इन 3 सवालों का सही जवाब दे देगा तो तुम फिर उससे एक और चौथा सवाल करना और अगर मोहम्मद तुम्हारे उस चौथे सवाल का भी जवाब देता है तो फिर ये समझ लेना कि वो एक झूठा नबी है, क्योंकि हमारी किताब और हमारे इल्म के मुताबिक इस चौथे सवाल का जवाब सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की पाक जात के अलावा और कोई नहीं जानता, हत्ता कि वो आखिरी नबी भी नहीं जानता कि जिसका जिक्र हमारी किताबों में मौजूद है। सो इसी तरह उन 3 अक्लमंद लोगों ने ये कुछ सवालात अपनी किताब में लिखे और वापस कबीला कुरैशे मक्का की तरफ लौट गए। जब ये 3 अक्लमंद लोग सरजमीन मक्का में कबीला कुरैश के पास वापस पहुंचे तो वापस पहुंचने के बाद इन 3 अक्लमंद लोगों ने ये जो सवालात नजरान के यहूदी आलिमों से लेकर अपनी किताब में लिखे थे तो वो सवालात इन 3 अक्लमंद लोगों ने अपने कबीले यानी कि कबीला कुरैशे मक्का के बड़े बड़े आलिमों के सामने रखे और इन्हें इनके सवालात के जवाबात पूछे। लेकिन कबीला कुरैशे मक्का के बड़े बड़े आलिम भी इन सवालात के जवाबात ना दे सके। जब कबीला कुरैश के लोगों ने ये देखा कि हमारे बड़े बड़े आलिम भी इन सवालात के जवाबात नहीं दे पा रहे तो उन्होंने कहा, हाँ अब चलते हैं मोहम्मद के पास, आज देखें तो सही कि ये मोहम्मद हमारे इन सवालात के जवाबात कैसे देता है।
آج تو محمد کے دین کو ہم سے کوئی نہیں بچا سکتا، آج ہمیں اسے جھوٹا ہی ثابت کرنا ہوگا اور آج ہم اس کے دین کو جھوٹا ثابت کر کے ہی رہیں گے۔ لہٰذا قبیلہ قریش مکہ کے بہت بڑے بڑے عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت جناب ابو طالب کے پاس پہنچے اور حضرت جناب ابو طالب سے کہنے لگے کہ اے ابو طالب، تمہارا بھتیجا محمد ہماری قوم کی مخالفت کر رہا ہے، لوگوں کو بے وقوف بنا رہا ہے اور لوگوں کے درمیان فساد پھیلا رہا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ اس پر آسمانوں سے وحی نازل ہوتی ہے۔ اچھا، تو آج ہم اس کے لیے کچھ سوالات لے کر آئے ہیں، اگر تمہارا بھتیجا محمد ہمارے سوالوں کے جواب دیتا ہے تو پھر ہم اسے ایک سچا نبی مان لیں گے، اور اگر وہ ہمارے سوالوں کے صحیح جواب نہیں دے پایا تو پھر وہ ایک جھوٹا نبی ہوگا۔ جب حضرت جناب ابو طالب نے یہ سنا تو آپ نے قبیلہ قریش مکہ سے کہا کہ اے قبیلہ قریش، تمہارے ذہنوں میں جو جو سوال ہے وہ سوال میرے بھتیجے محمد سے کرو، تم اس کا دانشمندانہ جواب پاؤ گے۔ جب قبیلہ قریش مکہ نے یہ سنا کہ محمد جواب دینے کے لیے تیار ہے تو قبیلہ قریش مکہ میں سے کچھ لوگ آگے بڑھے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنا پہلا سوال کیا کہ اے محمد، ہمیں یہ بتائیں کہ وہ ایسے کون سے لوگ ہیں کہ جو پہلے زمانے میں موجود تھے لیکن پھر وہ اچانک غائب ہو گئے اور پھر وہ سو گئے۔ اب آپ ہمیں یہ بتائیں کہ یہ لوگ کون تھے، یہ لوگ کتنی دیر تک سوئے رہے، اور جب یہ لوگ نیند سے بیدار ہوئے یعنی کہ نیند سے اٹھے تو انہوں نے کیا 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 اور ان کا قصہ کیا ہے۔ جب قبیلہ قریش مکہ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ پہلا سوال کیا تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ان کے پہلے سوال کا جواب دیا کہ اے قبیلہ قریش، وہ لوگ جو پہلے زمانے میں موجود تھے لیکن پھر وہ اچانک غائب ہو گئے اور پھر وہ سو گئے، تو وہ لوگ صحابہ کہف تھے۔ یہ وہ لوگ تھے کہ جو اپنے رب سے راضی تھے اور ان کا رب ان سے راضی تھا۔ جب صحابہ کہف کے دور میں ایک ظالم بادشاہ نے یہ چاہا کہ صحابہ کہف اللہ کے سچے دین کو چھوڑ کر ہمارا دین قبول کر لیں تو صحابہ کہف اپنے ایمان اور اپنے دین کو اس ظالم بادشاہ سے بچانے کے لیے اس ظالم بادشاہ کے شہر سے بھاگ کر شہر کے باہر ایک غار میں جا کر چھپ گئے اور اللہ رب العزت سے یہ دعا کرنے لگے کہ اے میرے پروردگار، ہمیں اس ظالم بادشاہ کے شر سے بچا۔ آئے قبیلہ قریش، جب صحابہ کہف دعا کرنے کے بعد اسی غار میں سو گئے تو اللہ رب العزت نے انہیں 300 سال اور 9 دن تک اسی غار میں سلائے رکھا یہاں تک کہ وہ ظالم بادشاہ مر گیا، اور اسی طرح اللہ رب العزت نے صحابہ کہف کو اس ظالم بادشاہ کے شر سے بچا لیا، اور بے شک یہ میرے پروردگار کا ایک معجزہ تھا۔ بے شک اسی طرح اس کے بعد قبیلہ قریش مکہ نے اپنا دوسرا سوال حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا کہ اے محمد، آپ ہمیں یہ بتائیں کہ جب حضرت جناب موسیٰ نے اللہ رب العزت سے یہ پوچھا تھا کہ اے میرے پروردگار، کیا میرے علاوہ اس دنیا میں مجھ سے بھی زیادہ علم والا کوئی انسان موجود ہے یا پھر نہیں، تو اے محمد، اللہ رب العزت نے حضرت جناب موسیٰ سے جواب میں یہ فرمایا تھا کہ ہاں اے موسیٰ، اس دنیا میں تجھ سے بھی زیادہ علم والا انسان موجود ہے۔ اے محمد، اب آپ ہمیں یہ بتائیں کہ وہ انسان کون تھا جو حضرت جناب موسیٰ سے بھی زیادہ علم رکھتا تھا، اور یہ سارا قصہ کیا تھا؟ تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ان کے دوسرے سوال کا جواب دیا کہ اے قبیلہ قریش، وہ انسان جو حضرت جناب موسیٰ علیہ السلام سے بھی زیادہ علم رکھتا تھا تو وہ انسان حضرت خضر علیہ السلام ہے۔ جب کسی شخص نے حضرت موسیٰ سے یہ پوچھا تھا کہ اے موسیٰ، کیا آپ کے علاوہ بھی اس دنیا میں کوئی ایسا انسان ہے جو آپ سے بھی زیادہ علم رکھتا ہو، تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ اے بندہ خدا، میں نہیں جانتا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہی سوال اللہ رب العزت سے بھی کیا تھا کہ اے میرے پروردگار، کیا میرے علاوہ بھی اس دنیا میں کوئی ایسا انسان ہے جو مجھ سے بھی زیادہ علم رکھتا ہو، تو اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ سے فرمایا
کہ ہاں موسیٰ، اس دنیا میں تیرے علاوہ بھی ایک ایسا انسان ہے جو تجھ سے بھی زیادہ علم رکھتا ہے، اور وہ انسان تجھے اس جگہ پر ملے گا کہ جہاں پر دو سمندر آپس میں ملتے ہیں۔ تو اسی طرح حضرت جناب موسیٰ علیہ السلام بہت سی مشکلات کا سفر طے کرتے ہوئے وہاں تک پہنچے کہ جہاں پر دو سمندر آپس میں ملتے ہیں۔ تو وہاں پہنچنے کے بعد حضرت موسیٰ کی ملاقات حضرت خضر علیہ السلام سے ہوئی۔ تو جب حضرت موسیٰ حضرت خضر سے ملے تو حضرت موسیٰ نے حضرت خضر سے نہایت ہی ادب اور احترام سے پوچھا کہ اے جناب خضر، کیا میں آپ کے ساتھ کچھ وقت گزار سکتا ہوں تاکہ اللہ رب العزت نے جو علم آپ کو عطا کیا ہے اس علم میں سے کچھ علم میں بھی حاصل کر لوں؟ تو حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ اے موسیٰ، آپ صبر نہیں کر پائیں گے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے جناب خضر، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے، اور میں خاموشی سے ہی آپ کے ساتھ بس چلتا رہوں گا۔ تو اسی طرح حضرت موسیٰ اور حضرت خضر دونوں اکٹھے سفر پر روانہ ہوئے۔ حضرت موسیٰ اور حضرت خضر دونوں اکٹھے کشتی پر سفر کر ہی رہے تھے کہ اچانک حضرت خضر نے کشتی میں ایک بہت بڑا سوراخ کر دیا۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ نے کہا کہ اے خضر، یہ آپ نے کیا کیا؟ کیا آپ ان غریب لوگوں کی کشتی کو ڈبونا چاہتے ہیں؟ تو یہ سن کر حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ اے موسیٰ، میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ صبر نہیں کر پائیں گے۔ تو اسی طرح حضرت موسیٰ اور حضرت خضر کشتی سے اترے، اور کشتی سے اتر کر آپ دونوں نے ایک بستی کی طرف سفر کرنا شروع کر دیا۔ ابھی آپ دونوں اس بستی کی طرف جا ہی رہے تھے کہ حضرت خضر نے رستے میں ہی ایک نوجوان بچے کو قتل کر دیا۔ جب حضرت موسیٰ نے یہ دیکھا کہ حضرت خضر نے ایک نوجوان بچے کو بنا کسی غلطی کے قتل کر دیا ہے تو حضرت موسیٰ نے حضرت خضر سے کہا کہ اے خضر، آپ نے یہ کیا کیا؟ آپ نے اس بیچارے بچے کو بنا کسی غلطی کے قتل کر دیا، اس نے تو آپ کا کچھ نہیں بگاڑا تھا۔ تو حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ اے موسیٰ، میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ صبر نہیں کر پائیں گے۔ تو حضرت موسیٰ نے حضرت خضر سے کہا کہ اے خضر، اب میں آپ سے کوئی بھی سوال نہیں کروں گا، اور اگر اب میں نے آپ سے کوئی بھی سوال کیا تو آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے گا۔ تو اسی طرح حضرت موسیٰ اور حضرت خضر سفر کرتے کرتے ایک ایسی بستی میں جا پہنچے کہ جہاں پہنچنے کے بعد آپ کو بہت زوروں کی بھوک لگ گئی۔ تو آپ نے اس بستی کے لوگوں سے کھانے کے لیے کچھ مانگا، لیکن اس بستی کے لوگوں نے آپ کو کھانے کے لیے کچھ بھی نہ دیا۔ اسی طرح حضرت موسیٰ اور حضرت خضر اس بستی سے نکل ہی رہے تھے کہ حضرت خضر نے ایک ٹوٹی ہوئی گرنے والی دیوار دیکھی۔ تو حضرت خضر نے اس دیوار کو دوبارہ تعمیر کیا اور گرنے سے بچا لیا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دیکھا کہ ان لوگوں نے تو ہمیں کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں دیا، اور حضرت خضر تو ان لوگوں کی ٹوٹی اور گری ہوئی دیوار بنا کر ان پہ الٹا احسان کیے جا رہے ہیں، تو حضرت موسیٰ نے حضرت خضر سے پوچھا کہ اے خضر، پہلے آپ نے کشتی میں سوراخ کر کے ان بیچارے غریب لوگوں کا نقصان کیا، پھر آپ نے ایک بیچارے بچے کو بنا کسی غلطی کے قتل کر دیا۔ اس کشتی والے نے اور اس بیچارے بچے نے تو ہمارا کچھ نہیں بگاڑا تھا، لیکن آپ نے ان کا نقصان کیا، اور ادھر ان بستی والوں نے تو ہمیں کھانے کے لیے کچھ کھانا بھی نہیں دیا، اور آپ ان پہ الٹا احسان کیے جا رہے ہیں اور ان کی مدد کیے جا رہے ہیں۔ تو حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ اے موسیٰ، میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ صبر نہیں کر پائیں گے۔ اے موسیٰ، اب سنو، کشتی تو وہ ان غریب لوگوں کی تھی کہ جو لوگ دریا سے مچھلیاں پکڑ کر اپنے رزق کا سامان اکٹھا کرتے تھے اور اپنے گھر والوں کا پیٹ پالتے تھے۔ میں نے ان غریب لوگوں کی کشتی میں سوراخ اس وجہ سے کیا تھا کیونکہ دریا کے آگے ایک ظالم بادشاہ تھا جو کہ ہر صحیح کشتی کو زور و زبردستی سے لوٹ لیتا تھا۔ اسی وجہ سے میں نے اس کشتی میں سوراخ کر دیا تاکہ وقتی طور پر وہ کشتی بیکار ہو جائے اور وہ بادشاہ ان غریب لوگوں کی کشتی نہ لوٹے۔ اسی طرح میں نے اس نوجوان لڑکے کو قتل اس وجہ سے کیا تھا کیونکہ اس لڑکے نے بڑا ہو کر ایک ظالم انسان بننا تھا، اور اس لڑکے نے اپنے مومن والدین پر ظلم و ستم بھی کرنا تھا۔ اسی وجہ سے میں نے یہ چاہا کہ میں اس لڑکے کو قتل کر دوں تاکہ اللہ رب العزت بہت جلد اس لڑکے کے مومن والدین کو ایک اور بیٹا عطا کرے جو کہ ایک نیک اور مومن انسان ہوگا۔
इसी तरह मैंने वो टूटी हुई दीवार इस वजह से दोबारा तामीर की क्योंकि उस बस्ती में एक मोमिन इंसान के 2 यतीम बच्चे भी रहते थे और उस दीवार के नीचे उन 2 यतीम बच्चों के बाप ने अपना खजाना दफनाया हुआ था। और ऐ मूसा, तेरे परवरदिगार ने ये चाहा कि ये 2 यतीम बच्चे अपनी जवानी की उम्र में आकर ये खजाना निकाल लें और फिर वक्त इन 2 यतीम बच्चों के अलावा ये खजाना और कोई ना निकाल सके, इसी वजह से मैंने ये दीवार दोबारा तामीर कर दी। ऐ मूसा, मैंने दर हकीकत अपने गैब के इल्म से इन सभी लोगों के लिए एक अच्छा काम किया जो कि ज़ाहिरी तौर पर एक बुरा काम दिख रहा था, लेकिन ये मेरे परवरदिगार का मुझ पे कर्म है कि जिसने मुझे गैब के इल्म से आगाह किया। ऐ मूसा, मैंने आपसे कहा था कि आप सब्र नहीं कर पाएंगे, इसी वजह से अब आप अपने रास्ते पर और मैं अपने रास्ते पर। इसी तरह इसके बाद कबीला कुरैश मक्का ने अपना तीसरा सवाल हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया कि ऐ मोहम्मद, अब आप हमें ये बताएं कि वो शख्स कौन था कि जो मशरिक व मगरिब यानी कि जहां से सूरज निकलता और ढलता है वहां तक पहुंचा और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे इस जमीन की बादशाही अता की। ऐ मोहम्मद, अब आप हमें उस इंसान का नाम बताएं। तो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें इनके तीसरे सवाल का जवाब दिया कि आए कबीला कुरैश, वो शख्स के जो मशरिक व मगरिब यानी कि जहां से सूरज निकलता और ढलता है वहां तक पहुंचा और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे इस जमीन की बादशाही अता की, तो वो शख्स हजरत जनाब जुल्करनैन अलैहिस्सलाम थे। बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जनाब जुल्करनैन को इस जमीन की बादशाही अता की और वो जनाब जुल्करनैन ही थे कि जिन्होंने इस जमीन और याजूज मजूज की कौम के दरमियान इंसानों की हिफाजत के लिए लोहे और पिघले हुए तांबे से एक दीवार बना दी। और बेशक ये वो लोग हैं कि जो अपने रब से राजी हैं और इनका रब इनसे राजी है। जब कबीला कुरैश मक्का के उन आलिम और अक्लमंद लोगों ने ये देखा कि मोहम्मद एक एक करके हमारे सवालों का सही जवाब दिए जा रहा है, तो कबीला कुरैश के लोगों ने निहायत ही अदब और एहतराम से कहा कि ऐ मोहम्मद, अगर आपने हमारे इस आखिरी सवाल का सही जवाब दे दिया तो हमारा कबीला आपको नबी माने या न माने, हम आपको अल्लाह का सच्चा नबी मान लेंगे। ऐ मोहम्मद, अब आप हमें ये बताएं कि कयामत कब कायम होगी। व्यूअर्स, यहाँ पर ये बात याद रहे कि नजरान के यहूदी आलिमों ने कबीला कुरैश के उन 3 अक्लमंद लोगों से ये कहा था कि अगर मोहम्मद तुम्हारे आखिरी सवाल का अपने से ही जानबूझकर कोई मनगढ़ंत जवाब देता है तो ये समझ लेना कि वो एक झूठा नबी है। सो व्यूअर्स, कबीला कुरैश के वो लोग ये सोच रहे थे कि मोहम्मद ने तो हमें पहले ही हमारे 3 सवालों का जवाब दे दिया है, अब आखिरी सवाल का भी कोई ना कोई जवाब तो देगा। तो इसी तरह हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें इनके आखिरी सवाल का जवाब दिया कि आए कबीला कुरैश, मेरा परवरदिगार मुझसे ये कहता है कि आए मेरे हबीब, ये जो लोग आपसे कयामत के बारे में सवाल करते हैं कि कयामत कब आएगी, तो आप इनसे कह दीजिए कि कयामत का इल्म तो सिर्फ अल्लाह के पास है और वही इसे वक्त पर जाहिर करेगा। इसी तरह इसके बाद जब कबीला कुरैश के उन लोगों ने ये देखा कि मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे सभी सवालात के सही जवाब दे दिए हैं, तो उन सभी बड़े बड़े आलिमों और अक्लमंद लोगों की जुबान से ये निकला कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, बेशक अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह के रसूल हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जैसा कि दोस्तों हम लोगों ने अभी वीडियो देखा, वीडियो वाकई में बहुत अच्छा वीडियो है और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो भी मौज़ात थे वो बताए गए कि उनका इल्मी मौज़ात बताए गए इसके अंदर कि उनको गैबी इल्म था, अल्लाह ताला ने उनको गैबी इल्म दिया था ये कि उन्होंने जो भी सवाल वो कुरैश मक्का के जो भी समझदार लोग थे उन्होंने जो भी सवाल करे उन सभी सवालों को उन्होंने बिल्कुल सही जवाब दिए। यहाँ तक कि उन लोगों ने
उनके मतलब नबी होने को कबूल कर लिया और उन पे ईमान लेके आ गए। दोस्तों आज भी हम अगर मुसलमान लोग चाहें तो अपने नबी की हर सीरत को और उनके जो अखलाक हैं और उनकी जो ज़िंदगी है उससे सीख सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि हम किसी और को बुरा कहें, बल्कि हम अपने आप में देखें कि हम किस तरह एक मुसलमान की तरह रह पा रहे हैं या नहीं। हम किसी दूसरे मज़हब के इंसान को बुरा कहने से पहले हम अपने आप को देखें कि हम कहाँ तक अच्छे हैं। अगर हम अच्छे होंगे तो दूसरा भी अच्छा होगा। ये एक बहुत मशहूर कहावत है कि हम भले तो जग भला। तो कोशिश करिए कि अपने व्यवहार से, अपने आचरण से या अपने किसी भी कर्म से किसी दूसरे का बुरा ना हो। हमेशा खुशियाँ बांटिए तो खुशियाँ आपको मिलेंगी। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक करिए, और अगर पहली बार चैनल पे आएँ तो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, तो उससे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और साथ ही ये जो वीडियो है बाबा टोनी शाह जो चैनल है उसको भी आप लाइक और सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, चलते हैं फिर मेरे साथ। जय हिंद, जय भारत।